सन 2 हिजरी का वक्त है और मदीना के करीब बिखरी रेगिस्तान की तपते हुई रेत एक ऐसी ज़बरदस्त तब्दीली की गवाह बनने वाली है जिसने तारीख का धारा ही बदल दिया। ये सिर्फ एक जंग की कहानी नहीं है, बल्कि मिलिट्री स्ट्रैटेजी की एक ऐसी मास्टर क्लास है जिसे सुनकर आज भी अक्ल दंग रह जाती है। तो चलें, इसकी गहराई में चलते हैं, ज़रा इन नंबर्स पर गौर करें। एक तरफ सिर्फ 313 अफराद का छोटा सा ग्रुप और दूसरी तरफ 1000 का इंतहाई जदीद और मुसल्लह लश्कर। ये तो बिल्कुल डेविड और गोलाइथ वाला मामला लगते हैं ना। ऐसा मुकाबला जो बज़ाहिर बिल्कुल नामुमकिन नजर आता है, लेकिन आखिर एक इतनी छोटी सी फौज ने इस कदर बड़े और ताकतवर लश्कर को घुटने टेकने पर कैसे मजबूर कर दिया। तो हुआ कुछ यूं कि ये सारी कहानी शुरू होती है अबू सुफियान के एक बड़े तिजारती काफले से जो शाम से मक्का की तरफ जा रहा था। इस काफले में 500 सोने के सिक्के और बेतहाशा कीमती माल लदा हुआ था। और अहम बात यह है कि ये माल दरअसल उन मुसलमानों का था जिन्हें हिजरत के वक्त मक्का वालों ने उनके घरों और ज़मीनों से बेदखल करके छीन लिया था। अब मुसलमान इस माल को वापस लेने के लिए काफले का रास्ता रोकने वाले थे, लेकिन अबू सुफियान बहुत होशियार निकला। उसने खतरा भांपते ही काफले का रुख सीधा समुंदर के साहिल की तरफ मोड़ दिया। और सिर्फ रास्ता ही नहीं बदला, बल्कि अबू सुफियान ने फौरन मक्के की तरफ एक हंगामी पैगाम भी दौड़ा दिया। और ये कोई आम सा पैगाम नहीं था। कासिद ने मक्का पहुंचते ही सीधा काबा के सामने जाकर अपने कपड़े फाड़ दिए और अरब की पुरानी रवायत के मुताबिक अपने ही ऊंट के कान काट डाले। ये उस दौर का सबसे खतरनाक और हंगामी SOS सिग्नल था, जिसने पूरे मक्का में लफ्जी मानों में एक भूंचाल लाकर रख दिया। और ये बात बड़ी शानदार तरीके से वाज़े करती है कि इस हंगामी सिग्नल का कितना ज़बरदस्त असर हुआ। मक्का के सरदार अबू जहल की क़यादत में गुस्से से भरा एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार हो गया। मक्का की फ़ौज में पूरे 1000 जंगजू, 100 घोड़े और सैकड़ों ऊँट शामिल थे, जबकि अगर हम दूसरी तरफ देखें तो मुसलमानों के पास सिर्फ 313 जानेसार, महज 2 घोड़े और सिर्फ 70 ऊँट थे। यानी साजो सामान और निफरी का एक ज़मीन आसमान का फ़र्क था। अब यहाँ एक बड़ी दिलचस्प चीज़ देखिए। अबू सुफियान का काफिला तो साहिल के रास्ते बिल्कुल बेहिफाजत निकल चुका था। मतलब टेक्निकली लिहाज से देखा जाए तो अब किसी लड़ाई की कोई ज़रूरत ही नहीं बची थी। लेकिन अबू जहल अपने गुरूर में अंधा हो चुका था। उसने एक इंतहाई तकब्बुर भरा अल्टीमेटम दे दिया कि चूंकि इनके पास मुसलमानों के मुकाबले में 3 गुना ज़्यादा नफरी है, इसलिए वो हर हाल में जंग करके मुसलमानों का हमेशा के लिए नामो निशान मिटा देगा। बदर के मैदान में स्ट्रेटेजिक पोजीशनिंग, रेगिस्तान की उड़ती हुई धूल और फिजा में छाई इस पुरस्रार खामोशी में एक बहुत बड़े तूफान की आहट महसूस हो रही थी। और इसी दौरान मुसलमानों के कैंप में एक इंतहाई अहम फैसला लिया गया, जिसे हम मुशावरती हिकमत अमली कहते हैं। पैगंबर इस्लाम ने एक सहाबी के मशवरे पर खुले दिल से अपनी फ़ौज की पोजीशन तब्दील करने का फ़ैसला किया। ये कोई इल्हामी हुक्म नहीं था, बल्कि एक खालिस मिलिट्री एडवाइस थी जिसे फ़ौरन कबूल कर लिया गया। और इस तब्दीली के पीछे जो स्ट्रैटेजी थी ना, वो कमाल थी। मुसलमानों की फ़ौज ने आधी रात के अंधेरे में खामोशी से हरकत की और इलाके में मौजूद पानी के बड़े कुओं पर मुकम्मल कब्जा कर लिया। अब ज़रा सोचें, रेगिस्तान की तपती हुई गर्मी में पानी पर कंट्रोल कितनी ज़बरदस्त ताकत है। दुश्मन को लड़ाई से पहले ही पानी जैसी बुनियादी ज़रूरत से महरूम करके एक शदीद किस्म के नफ्सियाती दबाव में डाल दिया गया था। जंगे बद्र का तारीख़ी मार्का। अगली सुबह जब सूरज तुलू हुआ तो उफ़क़ पर एक तरफ 313 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटी सी फ़ौज थी और उनके बिल्कुल सामने साए की तरह फैलता हुआ 3 गुना बड़ा जदीद हथियारों से लैस मक्का का लश्कर। वो फैसला कुन लम्हा अब आ चुका था। अरब की पुरानी जंगी रिवायात के मुताबिक इस मार्के का आगाज़ इनफरादी मुकाबलों से हुआ। मक्का का एक बड़ा रईस उतबा पूरे गुरूर के साथ अपने भाई और बेटे को लेकर मैदान में निकला और ललकारा। मुसलमानों की तरफ से हज़रत हमज़ा, हज़रत उबैदा और 24 साला नौजवान हज़रत अली मुकाबले के लिए सामने आए। तलवारें नियाम से निकलीं और यकीन माने चंद ही लम्हों के अंदर अंदर मक्का के ये तीनों माने हुए जंगजू मिट्टी में मिल गए। ये मनाजिर बहुत सौ के लिए शदीद जज्बाती भी थे, ख़ास तौर पर हुज़ैफ़ा के लिए, जो मुसलमानों की सफ़ों में खड़े अपने ही ख़ानदान के लोगों को गिरता हुआ देख रहे थे, लेकिन वो अपने मिशन पर साबित कदम रहे। इस इब्तिदाई झटके के बाद तो जैसे मैदान में आग लग गई। अब ज़रा दोनों तरफ की हिकमत अमली देखें। मुसलमानों को अपनी कम तादाद का बखूबी अंदाज़ा था, इसलिए उन्होंने एक दिफाई शील्ड वॉल बना ली, बिल्कुल एक फौलादी और ना हिलने वाली दीवार की तरह।
دوسری طرف ابو جہل تھا، جو غصے میں پاگل ہو کر اپنی پوری فورس کے ساتھ ایک اندھا دھند حملے کا حکم دے چکا تھا۔ وہ قریش کا ایک بہت بڑا سیلاب تھا جو مسلمانوں کی طرف اس غرور سے بڑھ رہا تھا کہ جیسے یہ بس 2 منٹ کا کھیل ہو۔ اب یہاں سب سے دلچسپ اور حیران انگیز بات جو سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب مکہ والوں کا یہ خوفناک حملہ مسلمانوں کی اس دفاعی دیوار سے ٹکرایا تو تیروں کی شدید بارش کے باوجود نتیجہ بالکل الٹ نکلا۔ مکہ کا اتنا بڑا لشکر اس شیلڈ وال کو 1 انچ بھی پیچھے نہیں دھکیل سکا، اور الٹا ان کے ہر ایک آدمی کے مقابلے میں 5 کافر مارے جانے لگے۔ ان کا سارا تکبر اس دیوار کے سامنے پاش پاش ہو رہا تھا۔ اور پھر شروع ہوا فیز 2۔ تلواروں کی تیز جھنکار اور اڑتی ہوئی ریت کے بالکل بیچوں بیچ مسلمانوں نے کمال مہارت سے اپنی صفیں بدلیں اور اپنے تازہ دم سپاہیوں کو اگلی لائن میں لے آئیں۔ جیسے ہی مکہ کا لشکر تھک کر ذرا سا پیچھے ہٹنے لگا، مسلمانوں نے پوری رفتار اور طاقت کے ساتھ ایک بھرپور جوابی حملہ کر دیا۔ قدموں کی وہ تیزی اور یہ اچانک کاؤنٹر اٹیک مکہ کی فوج پر ایسا قہر بن کر ٹوٹا کہ ان کی صفوں میں مکمل افراتفری پھیل گئی۔ اس زبردست جوابی حملے نے مکہ کی فوج کا مکمل شیرازہ بکھیر کر رکھ دیا، اور اس کی سب سے بڑی وجہ تھی ابو جہل کا مارا جانا۔ جی ہاں، اس جنگ کے دوران وہ مارا گیا۔ اس کے گرتے ہی مکہ کے لشکر کی رہی سہی ہمت بھی ٹوٹ گئی، بھگدڑ مچ گئی، اور جو بچ گئے وہ میدان چھوڑ کر بے تحاشا بھاگنے لگے۔ تکبر کا وہ بت جو پورے عرب کو جھکانے نکلا تھا، اب مٹی میں دفن ہو چکا تھا۔ مکہ میں فتح اور صدمہ۔ اب ذرا میدان جنگ سے نکل کر مکہ کا رخ کرتے ہیں، جہاں جب اس ناقابل یقین شکست اور بھاگ کر آنے والے فوجیوں کی خبر پہنچی تو پورے شہر پر سکتہ طاری ہو گیا۔ اس گہرے صدمے کی وجہ صرف یہ شکست نہیں تھی، بلکہ پچھلے 60 سالوں کی ہسٹری تھی۔ مکہ کی فوج پچھلی 6 دہائیوں سے مکمل طور پر ناقابل شکست چلی آ رہی تھی۔ انہوں نے تقریباً 65 سال پہلے ابرہہ کے 60,000 کے اس عظیم لشکر تک کو شکست دی تھی، اور آج وہ محض 313 افراد کے ہاتھوں اپنا سارا غرور، اپنی عزت اور جنگ سب کچھ ہار بیٹھے تھے۔ اس غیر معمولی اور تاریخی فتح نے پورے خطے میں پیغمبر اسلام کی شہرت کو یکسر بدل کر رکھ دیا۔ اس سے پہلے مکہ والے انہیں کمزور سمجھ رہے تھے، لیکن جیسا کہ کئی مغربی تاریخ دان بھی تسلیم کرتے ہیں، اس جنگ کے فوراً بعد آپ پورے عرب میں ایک زبردست حکمران اور ایک عظیم ملٹری جینیس کے طور پر ابھر کر سامنے آئے۔ یہ جیت عرب کی تاریخ کا وہ ٹرننگ پوائنٹ تھی جس نے سب کچھ بدل دیا۔ مدینہ واپسی اور نیا چیلنج۔ فاتح لشکر کے مدینہ واپس لوٹنے کا منظر ایک طرف تو فتح کی عظیم خوشی اور نعروں سے گونج رہا تھا، لیکن دوسری طرف رسول اللہ کے گھر میں ایک انتہائی گہری اور بوجھل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ تو یہاں سب سے اہم اور غور طلب بات یہ ہے کہ جب پیغمبر اسلام مدینہ واپس پہنچے تو انہیں یہ اندوہناک خبر ملی کہ ان کی انتہائی پیاری بیٹی حضرت رقیہ کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اور گہرا صدمہ تھا، لیکن پوری امت کی خوشی اور اس عظیم فتح کا جشن ماند نہ پڑنے دینے کے لیے آپ نے اپنے اس ذاتی اور گہرے غم کو بالکل چھپا لیا۔ بدر کے میدان کی خاک اب بیٹھ چکی تھی اور مدینہ میں فتح کا پرچم بھی پوری شان سے لہرا رہا تھا، لیکن کیا یہ کہانی، کیا یہ کشمکش واقعی ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی تھی؟ بالکل نہیں۔ بدر کی اس ذلت آمیز شکست نے مکہ والوں کے سینوں میں انتقام کی ایک ایسی آگ بھڑکا دی تھی جو بجھنے والی نہیں تھی۔ ابو سفیان نے تھک ہار کر بیٹھنے کے بجائے پورے عرب سے 3000 جنگجوؤں کی ایک نئی اور پہلے سے کہیں زیادہ خوفناک فوج جمع کرنا شروع کر دی۔ ایک اور بہت بڑا طوفان اب مدینہ کی طرف بڑھنے کے لیے بالکل تیار تھا۔ اب اس کے بعد تاریخ نے کیا نیا موڑ لیا، وہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔